बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आसफ़ खान, तमाम देखने सुनने वालों को मेरा सलाम। यूँ लग रहा है कि जैसे पाकिस्तान की सारी सियासत जो है, पाकिस्तान के सारे सियासतदान जो हैं, पार्लियामेंट उन्होंने छोड़ा हुआ है और सारे मुकदमे, सारे मामलात, सारी चीज़ें जो हैं वो अदालतों में हो रही हैं। कुछ सियासतदानों के खिलाफ केसेस अदालतों में हैं, कुछ सियासतदान एक दूसरे के खिलाफ अदालतों में, कुछ मामलात आईनी मामलात अदालतों में हैं। जिस तरह सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने सो मोटो एक्शन लिया है खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब में आम इंतखाबात की तारीखों के हवाले से, अब तक चूँकि तारीख नहीं दी जा सकी। सदर ने गो की तारीख दी है 9 अप्रैल, लेकिन चूँकि उस पर अमल दरामद नहीं हुआ, इसलिए सुप्रीम कोर्ट ने चूँकि सो मोटो एक्शन लिया है, तो सुप्रीम कोर्ट ने जो दिन 11:30 बजे लार्जर बेंच ने चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में एक केस की समाअत की। तो इसमें क्या अहम डेवलपमेंट्स हुई और पीडीएम के जो वकील हैं फारूक एच नाइक, उन्होंने कौन से एतराज़ात लगाए, उन्होंने कौन से तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया। वही 2 जजेस जिनके खिलाफ एतराज़ात सामने आए हैं कि उन्हें बेंच से अलग किया जाए, ये मुतालबा भी सामने आया कि इस केस की समाअत के लिए फुल कोर्ट तश्कील दी जाए। तो क्या पीर के दिन जो समाअत होनी है, इस पर अमल दरामद हो सकेगा? क्या दोनों जजेस अलग किए जा सकेंगे या फुल कोर्ट जो है वो समाअत करेगा? ये भी अहम मौजू है। साथ ख्वाजा आसफ वज़ीर दिफ़ा ने आज पार्लियामेंट में खिताब किया। इलेक्शन कमीशन ने आज पीटीआई के 32 अरकान कौमी असम्बली की रुकनीत बहाल कर दी है, जिसमें इमरान खान, शेख रशीद भी शामिल हैं। तो इस तरह क्या अब अपोजिशन जो है, पीटीआई वाली अपोजिशन जब पार्लियामेंट में वापस आएगी तो उन्हें अपोजिशन लीडर पब्लिक अकाउंट कमेटी की चेयरमैनी मिल सकेगी और पार्लियामानी लीडर अपोजिशन वाला उन्हें मिल सकेगा? ये भी देखने वाली बात होगी आइंदा आने वाले दिनों में इस पर क्या फैसला होता है। साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि पंजाब में लाहौर में आज इंसदादी दहशतगर्दी की अदालत में पीटीआई के एक साबिक रुकन असम्बली शब्बीर गुजर और उनके 4 साथियों की जमानत मनसूख हुई दहशतगर्दी एक्ट के एक मुकदमे में, और वो अदालत से फरार हुए। वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह के आज गुजरावाला में इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने काबिल ज़मानत वारंटी गिरफ्तारी भी जारी किए हैं। ये भी आपको बताएंगे कि ये क्या मसला हुआ है। इसके अलावा ख्वाजा आसफ ने जो पार्लियामेंट में खिताब किया है, इस पर भी बात करेंगे। बहरहाल इन तमाम मौज़ूआत पर तफसीली गुफ्तगू से पहले हमारे उन अपने तमाम दोस्तों से गुजारिश होगी कि जिन्होंने अब तक हमारा इस चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, कि हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी करें, बेल आइकन का बटन भी दबाएं और इस वीडियो के हवाले से कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय का भी ज़रूर इजहार करें। जुमे के रोज़ लार्जर बेंच, 9 रुकनी लार्जर बेंच ने समाअत की खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब में सूबाई असम्बलियों के इंतखाबात की तारीख के हवाले से अस खुद नोटिस पर जो पीडीएम के वकील हैं फारूक एच नाइक, उन्होंने ये एतराज़ उठाया कि जो 2 जजेस साहिबान हैं, जस्टिस एजाजुल एहसन और जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी, उन्हें इस बेंच से अलग किया जाए। उन्होंने कहा कि वो पहले ही अपनी राय दे चुके हैं, उनकी वजह से ये सोमोटो एक्शन लिया गया है, तो उन्हें इस बेंच से अलग किया जाए ताकि बेंच की जो गैर जानबदारी है वो बरकरार रह सके। इसके साथ जस्टिस अतर मिनल्लाह ने मकालमे के दौरान ये कहा, क्या इस तरह न किया जाए कि इस पर फुल कोर्ट तश्कील दिया जाए। तो उन्होंने ये मुतालबा दोहराया फारूक एच नाइक ने कि इस पर फुल कोर्ट बिल्कुल होना चाहिए, लेकिन उन्होंने कहा चूंकि इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में टोटल 15 जजेस हैं चीफ जस्टिस समेत, तो उन्होंने कहा कि जो 2 जजेस साहिबान हैं एजाजुल एहसन और मुज़ाहिर अली अकबर नकवी, उनको बेंच से अलग करके बाकी फुल कोर्ट तश्कील दिया जाए ताकि इस मामले की समाअत हो सके। गुज़श्ता रोज़ की समाअत में जो जस्टिस मंसूर अली शाह हैं और साथ साथ जो जस्टिस अतर मिनल्लाह हैं, उनकी जानब से ये बात भी सामने आई कि जो आइन का आर्टिकल 184(3) है, जिसके तहत ये सोमोटो एक्शन लिया गया है, ये भी शामिल किया जाए कि क्या खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब असम्बलियाँ जो तोड़ी गई, तो क्या वो आइन कानून के मुताबिक तोड़ी गई? ये बड़ा अहम सवाल है। मामला चूंकि अब कोर्ट में ज़ेर समाअत है, लेकिन बहुत सारे आइनी कानूनी माहिरीन ने राय देने शुरू कर दी हैं। बहुत सारे लोग ये तवक्कुआत लगाए बैठे हैं कि शायद खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब की जो असम्बलियाँ, जो वहाँ के वज़ीर आला ने, जो साबिक वज़ीर आला हैं पंजाब में, परवेज़ इलाही खैबर पख्तूनख्वा में महमूद खान ने इमरान खान के कहने पर तोड़ी थी, तो शायद ये असम्बलियाँ बहाल हो सकें। क्योंकि ये मामला अगर सामने आया तो अदालत इस चीज़ को ज़रूर देखेगी। दस्तूर में असम्बली की मुद्दत 5 साल के लिए है,
تو کیا یہ اسمبلیاں جب توڑی گئی، کیا یہ اسمبلیاں عوامی مفاد میں توڑی گئی، ملکی مفاد میں توڑی گئی، یا ایک سیاستدان نے اپنے مقاصد، سیاسی مقاصد کے لیے توڑی؟ اگر یہ معاملہ کورٹ کے سامنے آیا تو پھر امکانات بہت زیادہ ہیں کہ یہ اسمبلیاں شاید بحال ہو جائے۔ بہرحال اس کیس کی اب پیر کو سماعت ہونی ہے۔ یہ معاملہ آگے چلے گا تو دیکھنے والی بات ہوگی کہ یہ جو دو ججز صاحبان ہیں، جسٹس اعجاز الاحسن اور مظاہر علی نقوی، کیا انہیں بینچ سے الگ کیا جا سکتا ہے؟ کہا جا رہا ہے کہ پیر کے دن یہ جو 9 رکنی بینچ ہے یہ بیٹھے گا، فل کورٹ بنانا ہے، یا یہی 9 رکنی بینچ جو ہے یہ سماعت کرے گا، اور اس میں بھی اکثریت کی بنیاد پر فیصلہ ممکن ہے۔ سو موٹو ایکشن کا دائرہ اختیار، بینچ کی تشکیل کا اختیار تو چیف جسٹس کے پاس ہوتا ہے، لیکن جب یہ 9 رکنی لارجر بینچ بیٹھے گا، اس حوالے سے آیا یہی لارجر بینچ جو ہے اس معاملے کی، اس سو موٹو ایکشن کی سماعت کرے گا، یا فل کورٹ اس کے لیے تشکیل دیا جائے؟ تو اس کے بعد جو ہے اگلے اقدامات اور کیس کی مزید سماعت ہوگی تو پتہ چلے گا کہ عدالت سپریم کورٹ اس حوالے سے کیا کرنے جا رہی ہے۔ بہرحال جی چونکہ اب سپریم کورٹ کا مسئلہ ہے، نازک مسئلہ ہے، آئینی قانونی مسئلہ ہے، تو سپریم کورٹ اس حوالے سے جو فیصلہ کرے گی تو اسی پر عمل درآمد ہوگا۔ آج لاہور میں انسدادی دہشت گردی کی عدالت میں جو پی ٹی آئی کے سابق ایم پی اے ہیں شبیر گجر اور ان کے جو مزید 3 ساتھی تھے، ان کے خلاف پولیس پر حملے کا کیس جو تھا، ان کی عبوری ضمانت تھی اس میں، اور ان کی آج پیشی تھی۔ عدالت نے انسدادی دہشت گردی کی عدالت نے جب ان کی ضمانتیں منسوخ کی، چاروں کی ضمانتیں منسوخ کی، تو وہ چاروں عدالت سے رفع چکر ہو گئے، فرار ہو گئے، اور آج ہی گجرانوالہ میں انسدادی دہشت گردی کی عدالت میں عدم پیشی پر وفاقی وزیر داخلہ کے انسدادی دہشت گردی کی عدالت نے قابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کیے ہیں۔ تو اس کیس کا پس منظر کیا ہے؟ تو قاف لیگ کے مقامی رہنما کی درخواست پر سن 2022 میں رانا ثناءاللہ کے خلاف گجرانوالہ کے تھانے میں مقدمہ درج ہوا، دہشت گردی ایکٹ کے تحت کہ انہوں نے چیف سیکرٹری اور ان کی فیملی کو جان سے مارنے کی دھمکیاں دی ہیں۔ چونکہ وزیر داخلہ اس کیس میں انسدادی دہشت گردی کی عدالت میں پیش نہیں ہوئے، اس لیے عدالت نے ان کے وارنٹ گرفتاری جاری کیے ہیں۔ بہرحال وہ قابل ضمانت وارنٹ گرفتاری ہیں۔ لگ رہا ہے کہ سارے سیاستدان جو ہے اس وقت عدالتوں میں مصروف ہیں، کوئی اپنے آئینی کیسز کے لیے، کوئی قانونی کیسز کے لیے، کوئی نیب میں مقدمات بھگت رہا ہے، کوئی اینٹی کرپشن میں بھگت رہا ہے، کوئی ایف آئی اے میں بھگت رہا ہے۔ تو سارا سلسلہ جو ہے پارلیمنٹ جو ہے وہ بالکل لاتعلق ہو چکی ہے سیاستدانوں سے، اور سیاستدان جو ہے اپنے سارے معاملات جو ہیں وہ عدالتوں میں یا تو خود لے کر جا رہے ہیں، یا وہ جو ہے مختلف کیسز میں پھنسے ہوئے ہیں اور پیشے بھگت رہے ہیں۔ عمران خان اور ان کی اہلیہ کو بھی جو توشاخانہ کے تحائف ہیں، ان کی تحقیقات کے سلسلے میں نیب نے چونکہ 9 مارچ کو طلب کیا ہوا ہے، نیب راولپنڈی نے تو آج زمان پارک میں نیب ٹیم گئی، اور وہاں پر عمران خان کے جو وکیل ہیں انہوں نے نوٹس جو ہیں وہ وصول کر لیے ہیں۔ اب عمران خان کی مزید پیشیاں جو ہے شروع ہونے والی ہے۔ انسدادی دہشت گردی کی عدالت میں بھی ان کی پیشی ہے۔ ان کے وکلاء نے تو کئی دفعہ درخواستیں کی، لیکن عدالت نے چونکہ ان کی درخواست مسترد کی ہے، عمران خان کو انہوں نے ذاتی طور پر طلب کیا ہے کہ عمران خان ضرور حاضر ہوں گے۔ عمران خان کی جو عبوری درخواست ضمانت تھی وہ مسترد کر دی تھی، اور عمران خان نے بعد ازاں لاہور ہائی کورٹ سے حفاظتی ضمانت کرائی ہے۔ بہرحال عدالت نے 2 ٹوک الفاظ میں کہا ہے کہ عمران خان نے پیش ہونا ہے، اور لاہور ہائی کورٹ میں پیش ہونے کے بعد تو اب میرا خیال ہے عمران خان کے پاس یہ مشکل ہے کہ وہ عدالت میں حاضر نہ ہو اور اپنی زخمی ہونے کا کوئی جواز پیش کر سکے، کیونکہ لاہور ہائی کورٹ میں وہ حاضر ہو گئے ہیں۔ تو یہ معاملہ جو ہے آئندہ شاید اس پر عمران خان کو عدالتوں سے کوئی ریلیف نہ مل سکے۔ خواجہ آصف نے آج پارلیمنٹ میں دھواں دار خطاب کیا۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ ملک کھا گئے ہیں، فلانا فلانا، اس طرح سیاستدانوں کو چور یہ کہا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم چور نہیں ہیں۔ انہوں نے کہا کہ میری تنخواہ 1,68,000 روپے ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم کوئی اربوں خربوں روپے نہیں کما رہے، کوئی کروڑوں روپے نہیں کما رہے۔ انہوں نے کہا کہ بدنام سیاستدانوں کو کیا جاتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ سیاستدانوں میں اچھے اچھے لوگ ہیں جو اس ملک کے لیے کچھ کرنا چاہتے ہیں۔ انہوں نے چودھری پرویز الہی کا حوالہ دے کر انکشاف کیا۔ ایک بیوروکریٹ کی بیٹی کی شادی کے موقع پر انہوں نے کہا کہ 72 کروڑ کے جب تحائف جمع ہوئے تو چودھری پرویز الہی نے کہا کہ میں نے تحائف جمع کرنے والے بندے سے کہا کہ یہ سلسلہ ختم ہو گیا یا شروع ہے، تو انہوں نے کہا کہ نہیں، یہ سلسلہ شروع ہے۔ انہوں نے کہا کہ اسی بیوروکریٹ کی ایک اور بیٹی تھی کی شادی پہلے ہو چکی تھی، اس کی شادی میں 1,20 کروڑ روپے کے تحائف جمع ہو چکے تھے۔ انہوں نے کہا کہ یہ نقدی ان زیورات اور گاڑیوں کے علاوہ تھی جو اس بیوروکریٹ کو دیے گئے۔ تو انہوں نے کہا کہ پاکستان میں
कुछ लोग हैं और कुछ तबकात ऐसे भी हैं जो आज भी बादशाहों जैसी जिंदगी गुजारते हैं, जिनके लिए 15-15 मिनट उन्होंने कहा कि ट्रैफिक जाम की जाती है, लेकिन उन्होंने कहा कि हम सियासतदान उनमें शामिल नहीं है। उन्होंने कहा कि हम अपने हलकों में जाते हैं, लोग हमसे पूछते हैं, लोगों की खिदमत करते हैं, लोग हमसे पूछते हैं, लोगों के आगे हम जवाबदेह होते हैं। तो उन्होंने कहा कि हमारी 1,68,000 तनख्वाह है। उन्होंने कहा कि बतौर वफाकी वजीर दफा मेरी यही तनख्वाह है। उन्होंने अदलिया से भी काफ़ी गिले शिकवे किए और उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट का फुल कोर्ट बनना चाहिए और पानामा लीक से लेकर आज तक सारे मामलात की तहकीकात होनी चाहिए। उन्होंने कहा कि किस तरह नवाज शरीफ को नायल किया गया, उन्होंने कहा कि किस तरह हमारे साथ इंतकामी सलूक किया गया। उन्होंने कहा कि इन सारी चीज़ों की तहकीकात होनी चाहिए ताकि इंसाफ के तकाजे पूरे हो सकें। अब सारे मामलात चूँकि वैसे भी अदालतों में हैं और अदालतों ने फैसले करने हैं और ये चीज़ें अब क्लियर होनी हैं। जो जो चीज़ें अब हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट के सामने आएगी तो अदालतें उन पर फैसले करेंगी। अदालतें तो बनी ही इसलिए हैं, लेकिन लगता है इस वक्त जो मुस्लिम लीग नून का बयानिया है तो उन्होंने अपना टारगेट जो है, अपनी तोपों का रुख जो है जुदा अदलिया में जो दो जजेस हैं, जस्टिस एजाजुल एहसन और जस्टिस मुजाहिर अली अकबर नकवी की तरफ, और जो साबिक जजेस हैं, जो साबिक चीफ जस्टिस साहिबान हैं, जस्टिस साकिब निसार, जस्टिस आसिफ सईद कोसा, साबिक जस्टिस अजमत सईद शेख और उनके अलावा जनरल फैज हमीद की तरफ उन्होंने अपनी तोपों का रुख कर दिया है। और आने वाले दिनों में मुस्लिम लीग नून का ये बयानिया जो है इनकी मकबूलियत का सबब बनता है या अदालत की जानब से कोई तौहीन अदालत का मामला सामने आता है, ये देखने वाली बात होगी। पीटीआई के लिए आज एक इत्मीनान की या खुशी की खबर यही है कि उनके जो अरकान कौमी असम्बली थे उनकी रुकनीत जो है वो इलेक्शन कमीशन ने बहाल कर दी है। और अब देखने वाली बात होगी कब जो स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज अशरफ हैं वो अपोजिशन लीडर, पब्लिक अकाउंट कमेटी की चेयरमैनशिप और इसके अलावा अपोजिशन के पार्लिमानी लीडर का ओहदा जो इमरान खान वाली पीटीआई है उसके हवाले करते हैं। इस वक्त तक के लिए इतना ही। अल्लाह हाफिज़।